मैं चाहता हूँ वो आ जाओ, घोड़ा पानी में जा सकता है, सारे सियापा जा सकते हो, किस तरह जा रहे थे पानी के ऊपर, जिस तरह पक्की जमीन पे कोई शस्त्र से हुए जा रहा होता, घोड़ों की चापे की आवाज आ रही थी, बाहर निकल गए, जब चले गए दरिया पार कर गए तो हजरत हुसैन के साथ मेरे भी बता अल्लाह तआला ने फरमाया कोई शह रह तो नहीं गई, कोई शहर तो नहीं गई, तो एक सहाबी ने कहा मेरा प्याला गिर गया, आपने फरमाया पानी तू नहीं जानता हूँ रसूलुल्लाह के गुलाम है, प्याला जो मिलेगा सब कुछ रसूलुल्लाह का सदका मिलेगा। हजरत साहब निकल गए और मैं मिसाल देने लगा था हजरत सैयदना अब्दुल्लाह बिन हुजा कसामी कि क्यों कुरान में खालिका के कायनात के ये ऐलान करना पड़ा, रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं या अल्लाह तेरे गुलामों पे मैं राजी ही अपने रब पे राजी, वजह क्या है, वजह रसूलुल्लाह की जात के पास हजरत अब्दुल्लाह हुजा कसामी कहर में फंस गए, आपके साथ 18 सहाबी 80 सहाबी बाद में 80 में फंस गए, कहा गया ये शराब है पी लो, आदि बादशाह बोल गया ये कर दो, आदि फरमा छोड़ो हम मैं नबी के गुलाम, हमें अपने नबी के गुलाम, तुम हमें कुछ भी दो हम देने वाले नहीं, बेलाखर उन्होंने क्या किया बात को समेट के उन्होंने तेल का कड़ाहा गर्म किया, उसमें दो सहाबा को लाके डाल दिया और चल भुगल कबाब हो गए, जब हजरत अब्दुल्लाह बिन उज़ाफा सरदार थे आपको लाया गया और बड़ा समझाया गया कि अब भी वक्त है ईसाइयत अपना लो, हमारे दीन को मान लो, हम छोड़ा छोड़ा ना, हमने कलमा पढ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तवज्जो करना जरा, दीन कितना मुश्किल हम तक पहुंचा, हम कदर ही कर ले करते, तवज्जो करना जरा, हजरत अब्दुल्लाह बिन उज़ाफा साहब जब आपको पकड़ के लाया गया और वो तेल के सामने लाया गया ना ताहे के सामने, दो से अब पहले शहीद हो चुके हैं, जानी शहादत हो चुकी है, नोश हो चुका, जब आपको लाया गया तो आप जारो कतार रो पड़ो, आप जारो कतार रो पड़ो, जब रोए ना उन्होंने समझा काम बन गया, वापस ले आया, कहने लगे हम पहले नहीं कहते थे कि आप भी बात हमारे पास आ जाओ, आज बादशाह भी देंगे, लड़कियों का रिश्ता भी देंगे और भी सब कुछ देंगे, तो आप जो आना शुरू कर दिया है तेल को देख के खोलते हुए, तेल को देख के आप मुस्कुरा पड़े, फरमाया मैं खोलते हुए तेल को देख के नहीं रोया, उन्होंने कहा फिर बात क्या है, फरमाया मैं इसलिए रोया हूँ कि अल्लाह तूने मुझे एक जान दी है, तूने मुझे एक जान दी है, काश मेरे हर बाल की जगह एक जान होती, मैं रसूलुल्लाह पर एक एक जान कुर्बान करता जाता, करोड़ों जाने रसूलुल्लाह की जात पे कुर्बान हो जाता, मैं तो इसलिए रोया हूँ, तुमने क्या समझा कि मैं तेरे को देख के खौफ से रोया, तूने हमारे ईमान की हकीकत को समझा नहीं, अल्लाह की कायनात तुम्हें फरमाना पड़ा, बल आदियत की तरह बल मुरियत की तरह बल मुगीरत की तरह फातम नबी ही ने कहा और वसत नबी ही जगा मेरा हबीब जी रब्बुल आलमीन, फरमाया तेरे गुलाम से आफा जिन घोड़ों पर सवार होते हैं उन से आफा की नहीं, उन सवारों की नहीं, उन सवारियों की नहीं, उन सवारियों के पांव से लगने वाली मट्टी की कसम कुरान में मैं खुदा खाता हूं, उन घोड़ों के सूंड के साथ लगने वाली मट्टी की कसम मैं अल्लाह का खा रहा हूं, मुझे ईमान से बताइए जब रसूलुल्लाह के सहाबा की सवारियों के सूंड के साथ पांव के साथ लगने वाली मट्टी की शान से आदत है तो फिर मुझे कोई कायनात का फर्क बताए नबी के ईमान की शान से, देखा है मैंने देखा है, आपने फरमाया कायनात में मुझे कोई दे नहीं सकता, सकता है शक दिल में सोचा है अभी अभी भी नहीं, लेकिन कुर्बान जान से आपकी याद की अदब तक कायनात के मोमिनों की अदब तक जब आपके दिल में बात आई तीसरी बार के हुआ आपका ने अपने चेहरा अनवर से एक यूं नकाब किया उल्टा निकाब उठाया हजरत सैयदा आयशा और के अंदर चली गई, चादरें लेनी शुरू कर दी, लिहाफ लेने शुरू कर दिए, रजाइयां लेनी शुरू कर दी, कंबल लेने शुरू कर दी, आकर फरमाया आयशा क्या हुआ अंदर पे, अर्ज करने लगी या रसूल इज्जत वाले रब की कसम अगर मैं एक लम्हे के लिए रुक जाती आपके नूर की आग मुझे जला के राख राख मैं जल जाती मैं जल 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 फरमाया शत्रु तो कहती है मैंने देखा है, किसने देखा कायनात में मुझे कोई दे
70,000 पर, 72,000 पर, कितने अलामा हरमी ने लिखा 72,000 पर चेहरा मुस्तफा पे डाल रखे, कितने पर ने? तो फिर सहाबा ने क्या देखा, ये तो हुस्न मुस्तफा का परताव था। क्या था? हुस्न मुस्तफा का परताव था, असल शायद रखी अपनी जान के लिए। और फिर रब्बुल आलमीन की शान देखो, अल्लाह ने तो पार्ट्स ऑफ बॉडी जिसके मुकद्दस के हिस्से हर हर हिस्से को बनाते वक्त पहले मावरूद से पूछा, फिर उसे अब फकत दो हिस्सों की बात करके बात को मुकम्मल करता हूँ। और मैंने कहा कि मेरी पूरी जिंदगी का निचोड़ क्या मतलब, सारी कायनात पैदा होती है, अल्लाह की शान चाहिए तो ये था, तवज्जो करना जरा, चाहिए तो ये था। इस तरह से इब्न आदम अलैहि नबी किनारे सलातो सलाम बगैर खानदान के पैदा हुए, हमारे आका भी इस तरह पैदा हो जाते, ज्यादा उम्मत मिलती। क्या जिस तरह से इब्न अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर बाप के पैदा हुए, हमारे नबी भी इस तरह पैदा होना चाहिए थे, मगर ऐसा पैदा हुए? रब्बुल आलमीन ये क्या फरमाया, अपने हबीब को इस तरह पैदा फरमा के माँ बाप को शान देना चाहते, माँ बाप को, माओ को, बापों को अजमत देना चाहता हूँ, ताकि माँ का अदब करना, बाप का अदब करना मेरे हबीब की सुन्नत बन जाए। बाकी मसला ऐसा नहीं, नहीं मसला ऐसा नहीं। कैसे हजरत अब्दुल मुत्तलिब तलक अल्लाह का तवाफ कर रहे करीम आका की विरासत ना शहादत का वक्त हो गया, हजरत सिद्दीक आमिना घर के सेल में बैठी अकेली है, और हर हर बंदा हर और हर मेरी मां बहन बेटी जानती है ये वक्त बड़ा कड़ा कड़ा सख्त होता है। अम्मा आमिना पाक की आंखों से आंसू निकल आए, रब्बुल आलमीन ये तो बड़ा कड़ा वक्त है, अगर पैदा फिर अभी मोहम्मद होना है तो फिर मेरे पास तो कोई भी नहीं, तो ये क्या बस आंखों से आंसू निकलने की बात थी, बात जुबान पे नहीं आई। अल्लाह का आलम का रहमत तेरा रहमत जोश गया, अल्लाह ने फरमाया मेरी बंदी आमिना मेरे महबूब मोहम्मद की माँ सुन, ये क्या सोच रही है, सुन अर्ज कीजिए रब्बुल आलमीन मेरे पास कोई भी नहीं, अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब की माँ तेरे आंसुओं का मैं मोल डाल दूं, मुझे रब ना कहना, ये क्या हुआ रब्बुल आलमीन? आज तो हमारे घर में दिया भी इतना ज्यादा रोशन नहीं कि पूरा कमरा ही रोशन हो जाए, फरमाया और मेरे महबूब की माँ आमिना हमने सारे इंतजाम पहले करके रखे, सारे इंतजाम पहले करके रखे। क्या हुआ? दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया, और मैंने चूंकि बात कर रही हजरत इब्ने आदम की भी इसी बात में बात है, वो भी साथ ही अचानक कर जेल में आ गई, अब कई बातें रह गई वो रह गई, लेकिन बात को हजरत इब्ने आदम की बात पर मुकम्मल करें। हजरत ऐसे की रात को मुतलक काबतुल्ला का तलाब कर रहे अचानक आमिना अंदर गई, दरवाजा खुद बंद हो गया, दरवाजा खुद बंद हो गया, घर की तरफ काबतुल्ला के मुतवल्ली है, जिंदगी में ऐसा हुआ नहीं, मैं हवाला भी कोई कर दूं, कोई कह दी बात अपनी तरफ से बता नहीं, बना लिखने वाले अल्लामा इमाम बुरहानुद्दीन हलबी है, जिनकी सीरत की किताब को उम्मुस्सियत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उम्मुस्सियत, सारी कायनात की किताबें सीरत की, उन सारी सीरत की किताबों की माँ, ये वो सीरत की किताब है जिसको उम्मुस्सियत का रकम होने का शर्फ हासिल है। हजरत सिकदाम ने अंदर करेंगे दरवाजा बंद काबा हजरत अब्दुल मुत्तलिब दौड़ पड़े, सारी बातें मुकम्मल कर आप भागे, थोड़ी दूर गए ख्याल आया होगा कि अब्दुल मुत्तलिब कहीं तेरा वाह ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता, आज तक काबे ऐसा नहीं हो, ये क्या आपने पीछे मुड़ के देखा तो काबा थोड़ा सही और सलामत खड़ा था, आप फिर वापस आए, जैसे ही वापस आए काबा फिर सही में, और फिर बात पड़े तीसरी बार जब ऐसा हुआ तो आप भागे, जाके देखा तो काबा खड़ा है, आपने फरमाया काबा बात क्या है, तो मैं खुद मुझे भी बता, काबतुल्ला से आवाज आई, बोले दल मुस्तफा अल मुख्तार, बोले दल मुस्तफा अल मुख्तार, हम तो हरे का बिजा दे था, ऐ दादा मुस्तफा ऐ तो मुतरे, आज मेरा बसाने वाला मोहम्मद पैदा,
آپ مجھے بتوں سے پاک کر دیا جائے گا, آپ میری عبادت ہو, آپ میرا مزاق نہیں اڑایا جائے گا. اس طرح کافر مزاق اڑاتے ہیں. حضرت عبد المطلب جب کعبے کی آواز سنی بھاگے, شفا اللہ تعالیٰ نے وہ آ رہے ہیں, آپ رک گئے. فرمایا شفا کیا بات ہے؟ عرض کی اے عبد المطلب, اے کعبہ کے متولی مبارک ہو, اللہ نے تیرے آپ پوتا محمد دیا. آپ بھاگ پڑے, بھاگے آگے رک گئے. اب رکے حضرت شفا, آپ عورت, آپ نے کیا دوڑنا تھا؟ عورت دوڑتی تو نہیں, آپ جب پیچھے تھی تو عرض کرتی ہے دادا مصطفیٰ آپ تو دوڑ رہے تھے, یہاں کیسے رکے؟ فرمایا شفا کیا بتاؤں, ایسی بھیدی بھیدی پیاری پیاری خوشبو آ رہی تھی. اس نے مجھ سے کلام کیا, میں نے اس سے کلام کیا, میں اس سے کلام کر رہا تھا. آپ خوشبو بھی بولتی ہے؟ ہاں, بڑی عظیم خوشبو تھی. تو میں نے اس سے پوچھا اے خوشبو بات کیا ہے, تو زیادہ کیوں ہے؟ تو وہ کہنے لگی ہے دادا مصطفیٰ تو نہیں جانتا. میں نے فرمایا کیا؟ اس نے عرض کی میں جنتی خوشبو ہوں. میں کون سی خوشبو ہوں؟ جنتی خوشبو ہوں. میں نے کہا جنتی تو تم ہے, اتنی حد زیادہ کیوں؟ توجہ, یہ اتنی زیادہ خوشبو کیوں, اتنی اعلیٰ کیوں؟ اس نے کہا آپ نہیں جانتے. فرمایا میں نہ جانتا ہوں, تو بتا. خوشبو جنتی بول پڑی. میں دادا مصطفیٰ خوشبو اس لیے زیادہ ہو گئی ہے کہ اب میں تیرے بیٹے محمد کی زلفوں سے چھو کے آ رہا ہوں. اب تیرے بیٹے اور حضرت جب تک حیات رہے کبھی پوتا کہہ کے نہیں پکارا, بیٹا محمد کہہ کے. تو عرض کی ہمارے کہ تیرے بیٹے کے زلفوں کو چھو کے آ رہے ہیں, تو چونکہ اس سے تجھ میں آتا میرے اندر خوشبو زیادہ کیوں نہ ہو؟ حضرت عبد المطلب اپنے گھر کے پاس جاؤ, دروازہ بند ہے, اب اپنے گھر میں کون رکھے؟ دروازہ کھولنے لگے, نگاہ جو اٹھائی تو چاروں طرف فرشتے ان کی تلواریں لیے کھڑے ہیں. ہاتھ میں غیب سے ندا آئی, یا نادا مصطفیٰ اے عبد المطلب رک جا, اس ہونے والے نامولود عظیم محمد کو پہلے آسمانی کائنات دیکھے گی پھر زمینی کائنات. اب رک گئے, دنگ رہ گئے. اور میں نے پڑھا محدث ابن جوزی نے لکھا, ٹائم نہیں نا وہ بات پوری کرنے کا, علامہ امام برہان الدین حلبی نے لکھا, بہت بہت سارے علماء نے اس کو لکھا, 25 سوال جات میرے پاس کوڑ ہیں موجود ہیں. حضرت عبد المطلب رکے 3 دن 3 راتیں کعبہ توڑنا کا, وہ جھومتا بھی رہا, رقص بھی کرتا رہا, وجد پڑتی رہا, اور 3 دن 3 راتیں آپ کے گھر کا دروازہ بھی بند رہا. 3 دن کے بعد دروازہ کھلا, آپ اندر کے شہر میں پہنچے. فرمانے لگے او بیٹی آ جا. جی ابا جی. فرمایا کپڑے درست کرو, میں اندر آنا چاہتا ہوں. آپ نے عرض کی ابا جی آ جائے, آ جائے, آ جائے, میرے کپڑے تو اتارے ہی نہیں گئے. آپ نے فرمایا بیٹی آمینہ یہ وقت کیسا ہوتا ہے, آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ فرمایا ابا جی عرض کی ابا جی آ جاؤ, آ جاؤ. جب وقت بنا, جب وقت بنا تو اچانک دیوار شک ہو کستوری اور امبر سے زیادہ خوشبودار تھا. جیسے جیسے میں مشروب میرے اندر اترتا گیا, ابا جی کعبے کے رب کی قسم مجھے نیند آتی گئی, اونگ آتی گئی. میں نیند اور جاگنے کے درمیان تھی, اچانک میں آنکھ کھولی تو میرا بیٹا محمد میری گود میں تھا. بیٹا محمد میری گود میں تھا. جس نبیوں کے ایمان کی شان کا یہ عالم ہو, مجھے ایمان سے بتائیے کوئی تصور ہو سکتا ہے؟ اور اگلی بار حضرت سیدہ یہاں پہ بات کو اپنے پیر حضور قبلہ عالم کی بات کرنے لگے, وہ آخر میں
اسی بات پہ حضرت میں تو یہ ہے توجہ, جب میں نے عرض کی حضور حدیث میں تو یہ پڑا ہے کہ جس بری کو ولایت ملتی ہے اس کا اعلان سیدنا جبریل امین چوتھے حجاب پر عام اعلان کرتے ہیں کہ آج یہ رب کا بندہ ولی بن گیا. تو حضور آپ کا اعلان, آپ مسکرا پڑے, فرمایا حافظ تو وہ گلنا کرتے ہیں جنہیں کروا گیا اور میں قسم اٹھا کے کھڑا ہوں اپنے اللہ کو جان دے رہی ہے حضور قبلہ عالم کی قدموں کی خیرات, کئی باتیں میرے سینے میں ایسی دفن ہے جو ہو نہیں سکتی, جو ہو نہیں سکتی, لیکن میرا خدا گواہ ہے جس بات کو بھی میں نے شریعت میں دین میں ڈھونڈا ہے کہ میرے پیر و مرشد نے تو ایسے فرمایا تو یہ بات عقل میں نہیں آتی جیسے آپ نے فرمایا مجھے ویسے ہی شریعت میں ملی ہے. حالانکہ عقل نہیں مانتی کہ ایسا ہوگا, اور نہ میں بتانا چاہتا ہوں وہ باتیں ایسی ہیں کرنے والی نہیں ہے, خاصا دیگر اپنا اپنے نہیں مناسب کرنے مچھے کی کام محمد کتے آپ کے گھر میں سارے جانتے ہیں اور بچہ صاحب کی بلا بات ویسے ہی جانتے ہیں. میں وہ بات کرنا نہیں چاہتا لیکن یہ بات میں سنانا چاہتا ہوں, جب میں نے عرض کی حضور پھر یہ کیا آپ کا اعلان کب ہوا, آپ مسکرا پڑے, فرمایا آپ سن, آپ نے فرمایا قسم ہے مجھے اپنی ذات کی اور اس ذات کی اور اس سونے محمد کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, آپ نے فرمایا میں اپنی اما جان کے پیٹ میں تھا, میں کہاں تھا اپنی والدہ ماجدہ کے شکمِ اطہر میں تھا, بطن مقدس میں تھا, جب میرا اعلان ہوا تو میں نے اپنی والدہ کے پیٹ میں اپنے کانوں سے اپنی بالاج کا اعلان سنا. اور یہ بات کوئی چھپی ڈھکی نہیں ہے, کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے, سارے ہی جانتے ہیں. کون سا پٹکا دیا آپ نے کہ یہ رنگ ہی رکھنا, اس رنگ کی ٹوپی پہننا, نہ نہ قاری سلطان صاحب سامنے ہیں, آپ فرمایا کرتے پر فقیر وہ ہے جانور کو کھلا چھوڑے پھر آئے, جانور چھوٹا ہوا واپس آیا نہیں کرتا, مگر کون سا مرید ہے مجھے کوئی مائیکل آر بتائے کہ جس کا جی چاہے گا کہ میں اس آستانے پہ چلا جاؤں یا ادھر چلا جاؤں, نہ آپ ہمارا کرتے تھے کوئی مجھ سے بڑا ہوگا تو جائے گا نا, تو اللہ نے کائنات میں بڑا پیدا ہی کوئی, یہ میں نہ نہیں کہہ رہا ہوں حضرت عباس رضی اللہ کا ہے, میں حدیث سنانا چاہتا تھا وہ بات ختم کرتی ہوں, بڑا پیدا ماں نے کیا ہی کوئی, آقا کے بارے میں ہے نا جی پیدا, اور میں نے ماں جی کی بھی جان قسم بخدا آخری وقت میں حضور کے پاس آیا جب آپ کی امی جان جو درجہ غوثیت کے تو کہنے پر رکھ ہے, میں آیا اپنے وسیرہ کو لے کے یہ اور یہ چوک میں جہاں حضور کا آستانہ تھا, تو میں آیا تو حضور کچھ پریشان تھے, کبھی یہ تھے مقدسہ پریشان, تو شیرہ کی بات کر کے تو میں نے کہا حضور صاحب کی مسئلہ ہو گیا, آپ فرماتے ہیں تو جائے مچھا ڈا, میں کہا حضور کل کی ہے, آپ فرماتے ہیں وہ اما جی بیمار میں تو ہسپتال میں سروس, تو میں کہا حضور میں ہسپتال جانا مسجد تھا, آپ فرماتے ہیں تو اب شیرہ لے جائے, میں کہا حضور میں اتنے جائے, چلو اچھا ٹھیک ہے تو چکر لا کے کرائی میرا, میں کہا ٹھیک ہے, اب رات کے 9 بجے میں شیرا کو کھانا چھوڑا, میں اس وقت جیو اور بن میں تھا پٹیالہ ہاؤس میں, وہاں چھوڑا میں فوراً سے سروس پہنچا, وہ بدبخت جو اپنے یہاں کے رحیل کی امی وہ موجود تھی وہاں اکیلی, اور رحیل وہ میں اوپر گیا, ماں جی کی آنکھیں ہمارے قبلہ ابن عالم کی سید زادی کی آنکھیں بند ہیں اور وہ بلا رہی تھی, آپ بول نہیں رہی تھی, بالآخر انہوں نے کہا ماں جی ماں جی دیکھو کون آیا, آنکھیں بند ہیں عزت والے رب کی قسم, ماں جی بول پڑی, فرمانے لگی وہ ساڈا حافظ ہی آیا ہے, اور کون آیا, خدا گواہ میرے پیر و مرشد گواہ, دیکھا نہیں میں بولا نہیں میں بولا, اور جو ماں درجہ غوثیت پہ فائز ہو پھر کلندر پیدا نہ ہو تو کون پیدا, اور فرمایا کرتے تھے میں 4 سال کی عمر تھی, عمر تھی میری تو میں تہجد پڑھتا تھا, کتنی عمر تھی مائیکل آر مجھے بتائے, بچے کو 4 سال کے بچے کو تو پڑھی تھی
पाकी परिधि का पता नहीं होता, और जो माँ के पैर से अपने रवा के फकीरी बारे सुन रही है उनकी शान तक कोई तसव्वुर किया जा सकता है, फिर सिर्फ यही कहना पड़ता है क्या काफ कामिल पीर करीम हो दे। काफ कामिल पीर, मैं कौन कौन से राज खोलूं और क्या क्या मैं बताऊं।